खुदावंद यीशु मसीह में अजीज़ों, शालोम, बारुख याशुआ हामशह, आप सबकी सलामती हो। खुदावंद यीशु मसीह मुबारक। मेरा नाम पास्टर आफ्ताब अनवर है और मेरा ताल्लुक मसीहानिक कांग्रीगेशन पाकिस्तान से है। हमारे साथ रहें, बाइबल मुकद्दस के साथ जुड़े रहें और खुदावंद यीशु मसीह में बने रहे। आमीन। जितने मुकद्दस अब्राहम के कदूस व बरहक वाहिद खालिक यहोवा हमारे खुदा को अजीज रखते हैं, उनके लिए कहानी बरकत। यबरख यावे व यश मरेखा, बरकत दे तुझे यावे और महफूज रखे तुझे। यार यावे पनाह वाला खा भी यखून खा, चमकाए यावे अपना चेहरा तुझ पर और मेहरबान हो तुझ पर। जिस्सा यावे पनाह वाला खा, मतवजो करे यावे चेहरा अपना तेरी तरफ। वह यासीम लखा शलोम और बख्शे तुझे शलोम। याशुआ हामिशक के नाम से आमीन। आज हमारा मजमून है खुदावंद का फरिश्ता। गलत तर्जमा है। मजमून क्या है? खुदावंद का फरिश्ता गलत तर्जमा है। मलाख यहोवा का लाजिम तर्जमा खुदावंद का फरिश्ता नहीं है। मलाख यहोवा का लाजिम तर्जमा खुदावंद का फरिश्ता नहीं है। दुरुस्त तर्जमा बादशाह यहोवा है। दुरुस्त तर्जमा क्या है? बादशाह यहोवा। और गलत तर्जमा क्या है? खुदावंद का फरिश्ता। अब्रानियों के नाम खत पालूस रसूल ही ने लिखा कि सिलसिलावार मुताला का ये छठा पैगाम है। इससे पहले वीडियो पैगाम में हमने सीखा था कि खुदावंद यीशु मसीह अपनी अलूहियत के एतबार से तमाम फरिश्तों का खालिक है और खुदा के सब फरिश्ते खुदा के पहलोठे यीशु मसीह को सजदा करते हैं। खुदा का बेटा अल मसीह कलाम मुजस्सम है और दूसरा शख्स नहीं है। अल मसीह का रूह यहोवा खुद है। खुदा के सब फरिश्ते उसे सजदा करते हैं। अब्रानियों पहला बाब 6 आयत। और जब पहलोठे को दुनिया में फिर लाता है तो कहता है कि खुदा के सब फरिश्ते उसे सजदा करें। खुदावंद के सब फरिश्ते यीशु नाम पर सजदा करते हैं। हालेलुया। बारुख या शाम से यूहन्ना 8 बाब उसकी 58 आयत। मैं सैयदना यीशु ने फरमाया, यूहन्ना 8 बाब उसकी 58 आयत में सैयदना यीशु ने फरमाया, यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि पेशतर उससे कि अब्राहम पैदा हुआ मैं हूं। यूहन्ना 8 बाब उसकी 58 आयत में सैयदना यीशु ने फरमाया, यीशु ने उनसे कहा कि मैं तुमसे सच कहता हूं कि पेशतर उससे कि अब्राहम पैदा हुआ मैं हूं। सिर्फ ये नहीं कि मैं हूं, बल्कि पेशतर उससे कि अब्राहम पैदा हुआ मैं हूं। सिर्फ ये नहीं कि मैं हूं, बल्कि पेशतर उससे कि अब्राहम पैदा हुआ मैं हूं। पेशतर के लिए यूनानी लफ्ज परिन है। पेशतर के लिए जो यूनानी लफ्ज है वो परिन है, जिसका स्ट्रॉन्ग्स नंबर 4250 है, जिसके माने पहले से मौजूद होना है। और ये यूनानी का लफ्ज प्रिन ज़ेरे गौर आयत मुबारका में बाप अब्राहम, जिसकी याद मुबारक है, के वजूद में आने के तकाबल में इस्तेमाल हो रहा है। बाप अब्राहम के वजूद में आने के लिए यूनानी का लफ्ज केनस्थाई है। यूनानी का लफ्ज जो है वजूद में आना, बाप अब्राहम का,
गैनस्थाई है, जो इस्तेमाल हुआ है, जिसके मानी वजूद में आना है। इसका स्ट्रॉन्ग्स नंबर 1096 है। यस्सु इस आयत मुबारक में बराह रास्त अपने आप को यहोवा कह रहा है। यहोवा के मानी होना है। ये जो नाम यहोवा है, ये खुदावंद यहोवा का इसमें ज़ात है। बाकी जो नाम जितने भी हैं वो सफाती नाम है, लेकिन जब यहोवा की हम बात करते हैं तो उसका जो इसमें ज़ात है वो यहोवा है। और यहोवा जो इसमें ज़ात है वो अबरानी की जो असास है, यानी जिसे रूट कहते हैं, हाया से निकला है, और हाया का मतलब है होना। और हाया जो है वो यहोवा के जोहर को बयान करता है कि वो है। हालेलुया। यस्सु इस आयत मुबारका में बराह रास्त अपने आप को यहोवा कह रहा है। यहोवा के मानी होना है, और यस्सु के मानी यहोवा नजात दहिंदा है। नाम यस्सु के क्या मानी है? यहोवा नजात दहिंदा है। इसका मतलब है कि यहोवा के अलावा कोई दूसरा नजात दहिंदा नहीं। जब हम यस्सु को नजात दहिंदा कहते हैं तो हम ये कह रहे होते हैं कि ये वो नजात दहिंदा है जिसने हमारे गुनाह मुआफ़ किए हैं, और जिसने हमारे लिए कफ़ारा सलीब पर दिया है और हमारा फिदिया दिया है। बारो क्या शाम। यस्सु ने कहा मैं हूं, अब वक्त में मौजूद हूं। नौ टाइम में खुदावन यस्सु मौजूद है जब वो ये कहता है कि पेशतर उससे कि अब्राहम पैदा हुआ मैं हूं। तो मैं हूं जो है वो अब टाइम को, यानी नौ टाइम को एक्सप्लेन करता है, उसकी वजाहत कर रहा है। तो खुदावन यस्सु है। इससे पहले कि अब्राहम वजूद में आया, खुदावन यस्सु कह रहा है कि वो मौजूद है। सिर्फ मैं मौजूद हूं ही नहीं, बल्कि अब्राहम से पहले मौजूद हूं। जब अब्राहम नहीं था, मैं यस्सु हूं। अलूहियत वजूद में नहीं आती, अलूहियत है। तो खुदावंद यीशु मसीह जब ये कहता है कि पेशतर उससे कि अब्राहम पैदा हुआ मैं हूँ, तो ये अलूहियत का इजहार है खुदावंद यीशु की, कि वो ये कह रहा है कि अलूहियत कभी वजूद में नहीं आती जैसे अब्राहम वजूद में आया है, वो पैदा हुआ है, बल्कि अलूहियत है। तो खुदावंद कहता है कि पेशतर उससे कि अब्राहम था मैं हूँ। हालेलुया। इससे पेशतर के अब्राहम वजूद में आया, मैं यस्सु हूँ, और यस्सु का मतलब है यहोवा नजात दहिंदा है। हालेलुया। यूहन्ना 8 बाब और उसकी 59 आयत। बस उन्होंने उसे मारने को पत्थर उठाए, मगर यस्सु छुप कर हैकल से निकल गया। यस्सु ने जब कहा कि मैं इससे पेशतर के अब्राहम पैदा हुआ मैं हूँ, तो बनी इसराइल बखूबी समझ गए कि यस्सु अपने यहोवा होने का दावा कर रहा है, क्योंकि अल-मसीह जो अपनी बशियत के एतबार से बाप अब्राहम का बेटा है, अल-मसीह जो अपनी बशियत के एतबार से बाप अब्राहम का बेटा है, उसका होना अब्राहम से पहले कैसे मुमकिन है, स्वाय इसके कि वो अपनी रूह में यहोवा खुदा होने का इजहार कर रहा है। बनी इसराइल ने पत्थर उठाए कि अल-मसीह को मारे। यस्सु ने नहीं कहा कि तुम गलत समझ गए। जब बनी इसराइल ने पत्थर उठाए कि यस्सु को मारे, पत्थर उन्होंने इसीलिए उठाए कि वो समझ गए कि खुदावन यस्सु जो है वो अपनी अलूहियत का इजहार कर रहा है, यानी वो यहोवा यहूदी बदन में मुजस्सम होने का इजहार कर रहा है। खुदावन यस्सु इस बात का इजहार कर रहा है कि वो अपनी रूह में यहोवा है। तो बनी इसराइल ने पत्थर उठाए और वो चाहते थे कि खुदावन को मारे, लेकिन खुदावन वहाँ से छुप कर निकल गया। और खुदावन ने ये नहीं कहा कि तुम गलत समझ गए हो। बनी इसराइल बिल्कुल सही समझे थे।
یسوع نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ میں یہوہ خدا ہوں۔ خداوند یسوع المسیح کا اپنے آپ کو میں ہوں کہنا عام بات نہیں ہے، بلکہ یسوع المسیح کی الوہیت کا واضح اظہار ہے۔ صرف میں ہوں ہی نہیں، بلکہ ابراہیم کے وجود میں آنے سے پہلے ہوں۔ یوحنا 18 باب اور اس کی 6 آیت۔ اس کے یہ کہتے ہی کہ میں ہی ہوں، وہ پیچھے ہٹ کر زمین پر گر پڑے۔ جب یسوع نے رومی سپاہیوں کو جو گرفتار کرنے آئے تھے کہا کہ میں ہوں، تو وہ پیچھے ہٹ کر زمین پر گر پڑے۔ یسوع کے دشمن پیچھے ہٹ کر زمین پر گرتے ہیں۔ یسوع کے دشمن پیچھے ہٹ کر زمین پر گرتے ہیں۔ اس سے پیشتر کہ ابراہیم پیدا ہوا میں ہوں، میں یسوع ہوں، یہوہ نجات دہندہ ہوں۔ اگر تم ایمان نہ لاؤ گے کہ میں ہوں، اپنے گناہوں میں مرو گے۔ یوحنا 8 باب اس کی 24 آیت۔ یونانی میں ہوں لکھا ہے، وہی ترجمے میں لکھا گیا ہے۔ ترجمے میں لکھا ہے کہ میں وہی ہوں، لیکن یونانی زبان میں وہی موجود نہیں ہے۔ یونانی زبان میں واضح طور پہ خداوند نے جو کہا وہ لکھا ہے کہ میں ہوں۔ اگر تم ایمان نہ لاؤ گے کہ میں ہوں، تو اپنے گناہوں میں مرو گے۔ خروج 3 باب اور اس کی 2 آیت۔ اور خداوند کا ایک فرشتہ جھاڑی میں سے آگ کے شعلہ میں اس پر ظاہر ہوا۔ اس نے نگاہ کی اور کیا دیکھتا ہے کہ ایک جھاڑی میں آگ لگی ہوئی ہے، پر جھاڑی بھسم نہیں ہوتی۔ جھاڑی میں ملاخ یہوہ ظاہر ہوا ہے۔ جھاڑی میں کون ظاہر ہوا ہے؟ آگ لگی ہوئی ہے، جھاڑی جلتی نہیں ہے، کوئی شبیہ نظر نہیں آ رہی، لیکن ظاہر ہونے والا کون ہے؟ اس نے بعد میں بول کر بتایا۔ ظاہر ہونے والا کون ہے؟ وہ ملاخ یہوہ لکھا ہے۔ جھاڑی میں ملاخ یہوہ ظاہر ہوا ہے۔ جھاڑی کو آگ لگی ہوئی ہے، پر جھاڑی جلتی نہیں۔ مقدس موسیٰ، جس کی یاد مبارک ہے، آگے بڑھا تاکہ معلوم کرے کہ جھاڑی جلتی کیوں نہیں۔ خروج 3 باب 4 آیت سے لے کر 6 آیت تک میں ہم پڑھتے ہیں کہ جب یہوہ نے دیکھا کہ موسیٰ آ رہا ہے، تو الوہیم نے پکار کر کہا کہ کس نے دیکھا کہ نہیں کون آ رہا ہے؟ یہوہ نے دیکھا کہ مقدس موسیٰ آ رہا ہے۔ تو اس وقت الوہیم نے یعنی خدا نے پکار کر کہا کہ ادھر پاس مت آ، اپنے پاؤں سے جوتا اتار، کیونکہ جس جگہ تو کھڑا ہے وہ مقدس زمین ہے۔ اس کے بعد یہوہ الوہیم نے اپنا تعارف یہ کہہ کر کروایا، میں تیرے باپ کا خدا یعنی ابراہیم کا خدا اور اسحاق کا خدا اور یعقوب کا خدا ہوں۔ یہ کوئی فرشتہ ہرگز نہیں ہے، یہ بادشاہ یہوہ ہے۔ خداوند کا فرشتہ یا اینجل آف دی لارڈ ایک غلط اور بدعتی ترجمہ ہے جس نے صدیوں سے بطیروں کو گمراہ کر رکھا ہے، اور یہ غلط ترجمہ تنازع کا باعث ہے۔ ملاخ یہوہ کا درست ترجمہ بادشاہ یہوہ ہے۔ خروج 3 باب 2 آیت سے لے کر 7 آیت تک کہ بطور مطالعہ سے یہ بات روز عیاں کی طرح واضح ہے کہ جھاڑی میں لگی آگ میں بولنے والا یہوہ ہے، کوئی فرشتہ ہرگز نہیں ہے۔ یہوہ نہ ہی فرشتہ ہے اور نہ ہی کبھی فرشتہ کے ظہور میں آیا ہے۔ اچھا، یہ بات بڑی وضاحت کے ساتھ نوٹ کر لیں کہ پوری بائبل مقدس میں کبھی یہوہ نے نہیں کہا کہ میں فرشتہ ہوں، اور نہ کبھی خداوند جو ہے یعنی یہوہ الوہیم کبھی کسی فرشتے کے ظہور میں آیا۔ یہوہ الوہیم کبھی کسی فرشتے کے ظہور میں پوری بائبل میں نہیں آیا۔ اور یہ جو ملاخ یہوہ کا ترجمہ خداوند کا فرشتہ کیا گیا ہے، یہ ترجمہ تھرو آؤٹ غلط ہے اور بدعتی ترجمہ ہے۔
खुदावन का फरिश्ता एक लग़व यानी झूठा और बिदती इस्तिलाह है जो तर्जमा में लिखी गई है। खरूज 3 बाब 2 आयत में लफ्ज मलाख का स्ट्रॉन्ग्स नंबर एज 4397 है, जिसका मतलब भेजा हुआ है। ये कोई नबी, रबाई यानी उस्ताद, कासद, बादशाह या फरिश्ता हो सकता है। मतन फैसला करता है कि इब्रानी के इस लफ्ज मलाख के दुरुस्त मानी क्या होंगे। देखें, जब भी कोई लफ्ज इस्तेमाल होता है और उसके कई मानी होते हैं तो ये फैसला मतन करता है बाइबल मुकद्दस का कि इस लफ्ज का दुरुस्त तर्जमा क्या होगा। जाड़ी में लगी हुई आग में बोलने वाला अपना तारफ यूं करवाता है कि मैं तेरे बाप का खुदा यानी अब्राहम का खुदा और इसहाक का खुदा और याकूब का खुदा हूँ। और हम सब बड़ी अच्छी तरह जानते हैं कि अब्राहम का खुदा, इसहाक का खुदा और याकूब का खुदा कोई फरिश्ता नहीं है, वो यहोवा खुदा खुद है, यहोवा एलोहीम है। 12 से ये यहोवा है, फरिश्ता नहीं, और यहोवा बादशाह है। यिर्मयाह 10 बाब 10 आयत। लेकिन खुदावन सच्चा खुदा है, वो जिंदा खुदा और अबदी बादशाह है। उसके कहर से ज़मीन थरथराती है और कौमों में उसके कहर की ताब नहीं। और यसाया 33 बाब उसकी 22 आयत में हम पढ़ते हैं, क्योंकि खुदावंद हमारा हाकिम है, खुदावंद हमारा शरीयत देने वाला है। अच्छा, शरीयत देने वाला कौन है? शरीयत देने वाला कोई नबी नहीं है, शरीयत देने वाला यहोवा खुद है। नबी सिर्फ वसीला है। यसाया 33 बाब उसकी 22 आयत, क्योंकि खुदावंद हमारा हाकिम है, खुदावंद हमारा शरीयत देने वाला है, खुदावंद हमारा बादशाह है, वही हमको बचाएगा। यहोवा हमारा बादशाह है। ये जहाँ पे खुदावंद तर्जुमा किया गया है, यहाँ पे यहोवा लिखा है, यहोवा हमारा बादशाह है। और इब्रानी में ये लिखा हुआ है, यहोवा मेलख याशा, यहोवा मेलख याशा, यहोवा बादशाह नजात दहिंदा। जो हमारा बादशाह यहोवा है, वही हमारा नजात दिंदा है और कोई दूसरा हमारा नजात दिंदा नहीं है। ये बाइबल का वैसा है। खरूज 3 बाब और उसकी 15 आयत। फिर खुदा, इब्रानी में एलोहीम, ने मूसा से कहा कि तू बनी इसराइल से यूं कहना कि खुदावंद खुदा यहोवा एलोहीम। अच्छा, ये जो खरूज 3 बाब उसकी 15 आयत है, इसमें लिखा हुआ है खुदावंद खुदा। इन्होंने खुदा का तर्जुमा नहीं किया, यानी यहोवा का तर्जुमा किया है खुदावंद, लेकिन आगे एलोहीम का तर्जुमा नहीं किया। तो ये याद रखें कि जब आप इंटरलीनियर चेक करें इब्रानी में तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे यहोवा एलोहीम लिखा हुआ है। मैं दोबारा पढ़ देता हूँ, खरूज 3 बाब 15 आयत। फिर खुदा यानी एलोहीम ने मूसा से कहा कि तू बनी इसराइल से यूं कहना कि खुदावंद खुदा यहोवा एलोहीम, तुम्हारे बाप दादा के खुदा, अब्राहम के खुदा और इसहाक के खुदा और याकूब के खुदा ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है। हालेलुया। अब तक मेरा यही नाम है और सब नस्लों में इसी से मेरा जिक्र होगा। ये झाड़ी में लगी आग में बादशाह यहोवा एलोहीम का ज़हूर है। पूरी बाइबल मुकद्दस में यहोवा एलोहीम ने एक बार भी नहीं कहा कि वो फरिश्ता है या कभी फरिश्ते के ज़हूर में आया है। खुदावंद का फरिश्ता एक गलत, लग़व, बिदती और बुत प्रस्ताना तर्जमा और इस्तिलाह। दोबारा सुन लें, खुदावंद का फरिश्ता एक गलत, लग़व, बिदती और बुत प्रस्ताना तर्जमा और इस्तिलाह है। यहोवा बनी इसराइल के आगे बादशाह के ज़हूर में, दिन को बादल के सतून में और रात को आग के सुकून में उनके आगे आगे चलता है और हटता नहीं। खरूज 13 बाब 21 और 22 2 आयत। और खुदावंद, यहाँ पे खुदावंद जो तर्जुमा है वो यहोवा का है।
اور خداوند یعنی یہوہ ان کو دن کو راستہ دکھانے کے لیے ستون میں اور رات کو روشنی دینے کے لیے آگ کے ستون میں ہو کر ان کے آگے چلا کرتا تھا۔ کون ان کے آگے چلا کرتا تھا؟ لکھا ہے یہوہ، عارف یا شام سے۔ اور خداوند یعنی یہوہ ان کو دن کو راستہ دکھانے کے لیے ستون میں اور رات کو روشنی دینے کے لیے آگ کے ستون میں ہو کر ان کے آگے چلا کرتا تھا کہ وہ دن اور رات دونوں چل سکیں۔ وہ بادل کا ستون دن کو اور آگ کا ستون رات کو ان لوگوں کے آگے ہٹتا نہ تھا۔ ہاللیلویا، بارک شام سے۔ یہوہ الوہیم کے بادشاہ کے ظہور کو شخص اور قاصد یعنی بھیجا ہوا بھی کہا گیا ہے، اور عبرانی میں پیدائش 32 اور اس کی 24 آیت کے متن میں ایک شخص کے لیے عبرانی کا لفظ عش استعمال ہوا ہے جس کا مطلب آدام ہے۔ اس کا اسٹرانگز نمبر H376 ہے۔ پیدائش 32 باب اور اس کی 24 آیت۔ اور یعقوب اکیلا رہ گیا اور پو پھٹنے کے وقت تک ایک شخص وہاں اس سے کشتی لڑتا رہا۔ یہ عش یہوہ الوہیم کا ظہور ہے۔ اس عش کے ظہور کو ہم نے دیکھا کہ خروج 3 باب اور اس کی 2 آیت میں ملاخ یہوہ یعنی بادشاہ یہوہ کہا گیا ہے۔ ہاللیلویا، بارک یا شہاب سے۔ یہوہ الوہیم کے اسی عش کے ظہور کو راب شاول نے پہلا کرنتھیوں 15 باب اور اس کی 47 آیت میں آسمانی اور دوسرا آدمی کہا ہے، جس کی صورت پر ہم ڈھلتے جاتے ہیں۔ پہلا کرنتھیوں 15 باب اور اس کی 49 آیت میں، اور جس طرح ہم اس خاکی کی صورت پر ہوئے اسی طرح اس آسمانی کی صورت پر بھی ہوں گے۔ جو شخص یعنی عش مقدس یعقوب جس کی یاد مبارک ہے سے کشتی لڑتا ہے، اس کے بارے میں پیدائش 32 آیت اور اس کی معاف کیجیے گا، اس کے بارے میں پیدائش 32 باب اور اس کی 30 آیت میں لکھا ہے، اور یعقوب نے اس جگہ کا نام فنی ایل رکھا اور کہا کہ میں نے خدا کو روبرو دیکھا تو بھی میری جان بچی رہی۔ فنی ایل کا جو لفظی مطلب ہے وہ ہے خدا کی صورت۔ تو چونکہ مقدس یعقوب نے خدا کو روبرو دیکھا تو بھی وہ کہتا ہے کہ میری جان بچی رہی، اور چونکہ خدا کو روبرو دیکھا فاروق اعظم سے یا خدا کا چہرہ اس کے ظہور میں دیکھا تھا، اسی لیے اس کی جان بچی رہی۔ یہوہ الوہیم کو ہم اس کے جوہر میں نہیں دیکھ سکتے جیسا وہ ہے، لیکن ظہور میں دیکھ سکتے ہیں، اور جب ظہور میں کوئی دیکھتا ہے تو پھر اس کی جان بچی رہتی ہے۔ یہوہ الوہیم کے تخت پر آدم کی سی صورت ہے۔ اس کے لیے آپ دیکھیں حزقیل پہلا باب اور اس کی 26 آیت۔ اور اس فضا سے اوپر جو ان کے سروں کے اوپر تھی تخت کی صورت تھی، اور اس کی صورت نیلم کے پتھر کی سی تھی، اور اس تخت نما صورت پر کسی انسان کی سی شبیہ اس کے اوپر نظر آئی۔ بکیس دموت مرے آدام، یہ وہ فریز ہے جس کا ترجمہ ہے کسی انسان کسی صورت اس تخت پر۔ بکیس دموت مرے آدام، تو انسان کسی صورت اس تخت پر نظر آئی۔
انسان نہیں نظر آیا، انسان کی سی صورت، آدم زاد سا۔ مکاشفہ پہلا باب 12ویں اور 13ویں آیت میں میں نے اس آواز دینے والے کو دیکھنے کے لیے منہ پھیرا جس نے مجھ سے کہا تھا، اور پھر کر سونے کے ساتھ چراغ دان دیکھے، اور ان چراغ دانوں کے بیچ میں آدم زاد سا ایک شخص دیکھا جو پاؤں تک کا جامہ پہنے اور سونے کا سینہ بند سینہ پر باندھے ہوئے تھا۔ یہاں پر بھی غور کریں، آدم زاد سا ایک شخص چراغ دانوں میں پھرتے ہوئے دیکھا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں آدم زاد کی مانند، دانیل 7 باب اس کی 13 آیت، آدم زاد کی مانند میں نے رات کو رویا میں دیکھا، اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک شخص آدم زاد کی مانند آسمان کے بادلوں کے ساتھ آیا اور قدیم الایام تک پہنچا، وہ اسے اس کے حضور لائے۔ یہاں پہ بھی ہم دیکھتے ہیں آدم زاد کی مانند، آدم زاد نہیں ہے لیکن آدم زاد کی مانند ہے۔ یہوہ الوہیم نہ فرشتہ ہے، غور سے ذرا میری بات کو سنیں، یہوہ الوہیم نہ فرشتہ ہے، نہ کبھی فرشتے کے ظہور میں آیا ہے، نہ کوئی فرشتہ خالق ہے، نہ کوئی آدم زاد خالق ہے، اور نہ ہی کوئی انسان خالق ہے، نہ ہی کوئی مخلوق خالق ہے۔ یہوہ کا کوئی ظہور خالق نہیں ہے، بلکہ یہوہ خود خالق ہے۔ ہاللیلویہ! کیونکہ یہوہ کا کوئی بھی ظہور بذات خود وجود نہیں رکھتا، یہوہ کا کوئی بھی ظہور جو ہے وہ خالق نہیں ہے، کیونکہ جو ظہور ہوتا ہے، ظہور جو ہوتا ہے یہوہ کا، وہ یہوہ کے جوہر کے ارادہ سے وجود میں آتا ہے۔ یہوہ خدا کا ہر ظہور یہوہ خدا کے جوہر کا وسیلہ یعنی میڈیم ہے۔ دوبارہ سن لیں، یہوہ خدا کا ہر ظہور یہوہ خدا کے جوہر کا وسیلہ یعنی میڈیم ہے۔ یہوہ خدا اپنے ہر ظہور کا شخص خود ہے۔ یہوہ خدا جو ہے وہ اپنے جوہر میں لامحدود ہے، تو اسے کسی دوسرے یا تیسرے شخص کی ضرورت نہیں ہے، وہ اپنے ہر ظہور کا شخص خود ہے، اور چونکہ وہ ہر جگہ موجود ہے اور لامحدود ہے، اس لیے اس کی ذات کو کبھی بھی محدود، اس کے جوہر کو محدود نہیں کیا جا سکتا۔ یہوہ خدا کا ظہور بذات خود کوئی شخص نہیں ہوتا، یہوہ خدا اپنے ہر ظہور کا شخص خود ہے۔ خداوند یسوع المسیح نہ فرشتہ ہے اور نہ ہی کسی فرشتے کا ظہور ہے۔ خداوند یسوع المسیح نہ فرشتہ ہے اور نہ ہی کسی فرشتے کا ظہور ہے، نہ ہی کسی فرشتے کا تجسم ہے۔ خداوند یسوع المسیح اپنی روح میں یہوہ ہے اور فرشتوں کا خالق ہے۔ خداوند یسوع المسیح اپنی روح میں یہوہ ہے اور فرشتوں کا خالق ہے۔ پہلا پطرس 3 باب اور اس کی 22 آیت، وہ آسمان پر جا کر خدا کی دائنی طرف بیٹھا ہے، اور فرشتے اور اختیارات اور قدرتیں اس کے تابع کی گئی ہیں۔ کوئی فرشتہ یہوہ کی دائنی طرف نہیں بیٹھا، یعنی کسی فرشتے کو آسمان اور زمین کا کل اختیار نہیں بخشا گیا ہے۔ عبرانیوں پہلا باب 13 آیت، لیکن اس نے فرشتوں میں سے کسی کے بارے میں کب کہا کہ تو میری دائنی طرف بیٹھ، جب تک میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں تلے کی چوکی نہ کر دوں۔ خداوند یہوہ نے کسی فرشتے سے نہیں کہا کہ تو میری دائنی طرف بیٹھ۔ تو کئی لوگ جو کسی فرشتے کو مجسم مانتے ہیں، وہ ان باتوں پہ غور کر لیں اور اپنی غلط اور بدعتی اور بت پرستانہ اور کیا کہنا چاہیے خطرناک قسم کی تعلیموں کو چھوڑ دیں اور بائبل مقدس کی تعلیم پر آ جائیں۔ عبرانیوں پہلا باب 13 آیت میں نے پڑھی تھی، لیکن اس نے فرشتوں میں سے
کسی کے بارے میں کب کہا کہ تو میری دائنی طرف بیٹھ جب تک کہ میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں تلے کی چوکی نہ کر دوں؟ پاک فرشتے خدمت گزار روحیں ہیں، عبرانیوں پہلا باب 7 آیت۔ اور فرشتوں کی بابت یہ کہتا ہے کہ وہ اپنے فرشتوں کو ہوائیں اور اپنے خادموں کو آگ کے شعلے بناتا ہے۔ یہ اسٹڈی ابھی جاری ہے اور عبرانیوں کا خط پالوس رسول ہی نے لکھا، اس سلسلہ وار مطالعہ کی آج یہ جو ویڈیو ہے یہ 6ٹھی ویڈیو ہے اور یہ ابھی اسٹڈی کافی عرصہ جاری رہے گی۔ شالوم علیکم، بارک یا شام۔